हारून साहब, इमरान खान साहब ने माजी में भी ऐसे मुश्किल फैसले लिए हैं, वो ऐलान करते हैं और वो कर गुजरते हैं, हमने ये देखा। लेकिन इस बार जो उन्होंने ऐलान किया ऐसे लग रहा है कि प्री मैच्योर किया, उन्होंने उस पर पहले होमवर्क नहीं किया था और ऐसे इंप्रेशन आ रहा है जैसे वो टाइम बाय कर रहे हैं, गो स्लो पॉलिसी पर हैं। क्या वजूहात होंगी इसकी आपके ख्याल में? मैं उनसे कहूँगा आपसे मशवरा कर लें। किस बारे में? टूट रही है, इसमें कोई शुबह ही नहीं है। 20-25 आदमी नून लीग के उनके साथ राब्ते में हैं, इलेक्शन वो जीत रहा है। वो कैटेगरिकली उसने कहा है, अपना परवेज़ इलाही ने, मोहन इलाही ने कहा है, और कितनी यकीन दहानी चाहिए उसके लिए। और वो ज़ाहिर है कि असम्बली तोड़ने से पहले इंतज़ामात करने होंगे, वो डेवलपमेंट अपना स्कीमें हैं उनका कुछ करना होगा। फिर ये है कि निगरान हुकूमत की तश्कील के लिए गौर व फिक्र करना होगा और कई राब्ते करने होंगे। इसमें कोई शुबे की बात नहीं है कि असम्बली टूट रही है। और वो तो आपने ये जो सुनाए हैं अपना क्लिप्स, तो उसमें तो वो कह रहे हैं पख्तूनख्वा में भी अपना ले आएंगे। अदम एतमाद जरदारी साहब कह रहे हैं चाय की प्याली उनको दोनों हाथों से उठाई नहीं जाती। 1/3 से कम उनके मेंबर हैं वहाँ पे अपोजिशन के, और बहुत में एतमाद भी ले आएंगे। तो ये अपना एक चीज़ है, रियलिटीज़ हैं, ज़मीनी हकायक हैं, एक है प्रोपेगेंडा। ये दो अलग चीज़ें। ठीक है। आपने 2 दफ़ा के ज़मीनी इलेक्शन देखे थे, हर टेलीविजन चैनल पे कांटे का मुकाबला हो रहा था। सिर्फ यही एक खाकसार था जो कह रहा था कि कोई मुकाबला है ही नहीं, 3/4 सीटें वो जीत लेगा। एक प्रोपेगेंडे की जंग है जो टेलीविजन पर लड़ी जाती है। ज़मीनी हकायक अक्सर उससे मुख्तलिफ होते हैं। हारून साहब, दोनों सूरतों में अब जैसे खबरें ये भी आ रही हैं कि FIA ने फॉरेन फंडिंग केस में अपनी कार्रवाइयाँ भी तेज़ कर दी हैं। पंजाब हुकूमत से दस्तबरदार होते हैं, असेंबली छोड़ के चले जाते हैं, तो बहुत कुछ हाथ से निकलेगा भी आर्जी तौर पे। बेशक क्या सिचुएशन बन सकती है जिस पर बैठे होंगे ये दो बड़े? कोई सिचुएशन नहीं बन रही। इलेक्शन होंगे, यानी कोई हादसा तो दुनिया में होते ही रहते हैं। कुछ बड़ा हादसा हो जाए तो क्या कहा जा सकता है। कोई सिचुएशन नहीं बन रही। ये सारी कहानियां हैं, अफसाने हैं। सौदाए इश्क और है और वहशत कुछ और शय है। सौदाए इश्क और मजनू का कोई दोस्त फसाना निगार था। ये टेलीविजन पे अफसाने सुनाए जा रहे हैं। इमरान खान को 2/3 नहीं 3/4 मेजॉरिटी मिल सकती है। 52% आखिरी सर्वे में उसके वोट हैं। 20-25 आदमी, आपके ख्याल है मैं सुनी सुनाई बातें करता हूँ? इतना अरसा हो गया आपको मेरे साथ काम करते हुए। 20-25 आदमी उसके साथ राब्ते में हैं नून लीग के। काफ लीग का जो है वो आदमियों को शामिल कर लेंगे वो, इसलिए कि इस वक्त उन्हें इसकी ज़रूरत है। और ये भी मुमकिन है कि काफ लीग किसी वक्त मर्ज कर जाए। यही चीज़ें हैं जो सार्ट आउट करने के लिए वो गुफ्तगू कर रहे हैं। इमरान खान का रास्ता इस वक्त कौन रोक सकता है? इमरान खान अगर नाकाम होगा तो इख्तदार में आने के बाद होगा। उससे पहले वो प्रोपेगेंडे की किसी जंग में हार सकता है। जैसे मक्का मुकरमा वाली घड़ी, वो भाई तस्वीर थी मक्का मुकरमा की, उसमें कितने दिन कैंपेन चली। अभी ख्वाजा आसिफ साहब फरमा रहे थे उनके आदमी हमारे साथ राब्ते हैं, उनके आदमी को कुत्ते ने काटा है। यानी हारने वाली पार्टी का कोई टिकट लेने के लिए जाता है। किस तरह काफ लीग लोग भाग के काफ लीग में चले गए थे नून लीग से, और नून लीग से भाग के काफ लीग में चले गए थे। इसी तरह लोग उसकी तरफ जा रहे हैं। इलेक्टेबल्स जाएंगे इमरान खान के साथ, सिंध के कुछ वडेरे भी जाएंगे। कराची में बल्दियाती इलेक्शन में सिचुएशन शायद मुख्तलिफ हो, वरना कराची में भी वो जीतेगा। पख्तूनख्वा में 60% वोट हैं उसके, और पंजाब में वो एक तबाही फैला देगा। ये तो हैं वाक़यात। अब इसमें से जो किस्से कहानियाँ बयान करनी है, कुछ शायरी करनी है, अफसाना निगारी करनी है, तो मेरा तो इस वक्त कोई मूड नहीं। लेकिन अफसाना निगारी में हारून साहब अगर हकीकी एंट्री नवाज शरीफ साहब की हो जाती है, अभी तो वो ज़ाहिर है बैरून मुल्क मुकीम है, उनकी वापसी की खबरें हैं दिसंबर के तीसरे हफ्ते में। मेमोरी उसकी खराब है, दिल से दिमाग को जाने वाली रग खराब है, गुर्दों का मसला है, ब्लड प्रेशर है, शुगर है, मेमोरी उसकी शॉर्ट टर्म ख़त्म हो चुकी है। भाई की उसकी हालत आप देख रहे हैं, आने की उसमें हिम्मत नहीं है। वो क्या करेगा जी, क्या करेगा नवाज शरीफ आके? वो जो अपना हमारे भाई ने कहा कि 19-20 का फ़र्क थोड़ा बहुत वो थोड़ा तारुक पैदा कर देगा। वो दिन में इमरान खान की तरह 2-2 3-3 जलसे कर लेगा, है जी। 4 उसने रोटियां खानी होती हैं, उसके बाद रोटी हजम करने की दवाई खानी होती है, आराम करने की उसको ज़रूरत है, वज़न उसका बढ़ गया है।
جو ایشوز اس سے پہلے سامنے آتے تھے، چاہے وہ دہشت گردی کا معاملہ ہو، دہشت گردی کی لہر پھر سے اٹھ رہی ہے، آپ جانتے ہیں اس کے ڈائنامکس کیا ہیں، تو پارلیمنٹ میں اس کو زیر بحث لایا جاتا تھا. اب چاہے وہ اکانومی کا معاملہ ہو، دہشت گردی کا معاملہ ہو، دیگر ممالک کے ساتھ تعلقات کا معاملہ ہو، پارلیمنٹ کی طرف تو بات ہی نہیں جاتی. سڑکوں، چوراہوں، محلوں، بیٹھکوں میں ہی یہ باتیں ہو رہی ہیں، اور رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ باتیں وقت کا ضیاع ہے. اصل ایشو ہمارا ہے اکانومی، وہ ہے فری فال کی طرف. ہارون صاحب. نہیں، اکانومی تو ظاہر ہے سب سے اہم مسئلہ ہے ہی، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اس کے لیے جو کرنا چاہیے، یعنی ڈالر کی جس طرح آزادانہ خرید و فروخت ہے، یہ فوراً بند ہونی چاہیے. لیکن وہ مالدار طبقات اس کو گوارا نہیں کر سکتے. 91 میں نواز شریف صاحب نے اپنے لیے قانون بنایا تھا، وہ چلاتا ہے، آج تک سمجھ نہیں ہے وہ کیوں ہے. اور مانیٹرنگ کرنی چاہیے. یہ جو کمپنیاں ہیں ڈالر کی خرید و فروخت کرتی ہیں، افغانستان روکنا چاہیے. دیکھیے ڈالر کی کس لیے ضرورت ہے؟ جس آدمی نے امپورٹ ایکسپورٹ کا کوئی بزنس ہے، جس آدمی نے ملک سے باہر جانا ہے، جو اسٹوڈنٹس نے جانا ہے، وہ سب معلوم ہے کن چیزوں کے لیے ضرورت ہے، اس کے لیے اجازت ہو. ورنہ اس طرح ڈالر کی خریداری کی اجازت ہی نہیں ہونی چاہیے. اب تک قانون سازی ہو جانی چاہیے تھی. اب رہ گیا دہشت گردی کا مسئلہ، تو پارلیمنٹ کیا کرے گی جی؟ پارلیمنٹ کیا کرے گی؟ پارلیمنٹ تقریریں کرے گی. پہلے اس میں ارکان اسمبلی تقریریں کریں گے. ممکن ہے اس میں کچھ اچھی تقریریں بھی ہو جائیں، کوئی اچھی تجویز بھی آ جائے. لیکن بہرحال وہ تو پہلے بھی آرمی نے فائٹ کیا ہے، اپنا فرنٹیئر کور نے کیا ہے، وہاں رینجرز نے کیا ہے. یہی یہاں صورتحال ہے. پولیس کو تو ہم نے برباد کر کے رکھ دیا. پولیس کو تو اس قابل بنایا ہی نہیں ہے. جو کہ بھئی ایک ہی آدمی پولیس میں جاتا ہے، اس کا ایک امزاد یا اس کا ماموزاد یا اس کا پڑوسی فوج میں جاتا ہے. ٹریننگ کا فرق ہے. تو ٹیررزم میں کچھ نہیں کر سکتے. دیکھیے ایک وقت میں سینکڑوں کام نہیں ہوتے. ویسے ٹیررزم تو خیر فوری اہمیت کا مسئلہ ہے، اس سے زیادہ اہمیت کا مسئلہ اکانومی ہے. لیکن یہ سب چیزیں کس طرح ٹھیک ہوں گی؟ سٹیبلٹی سے، قیام امن سے، سٹیبلٹی سے. اس کے لیے الیکشن کرانا ہوں گے. مصیبت یہ ہے اس ملک میں سب سے بڑی بربادی پھیلاتا ہے میڈیا. ہر چیز میں کنفیوژن. صبح سنو، دوپہر میں ٹی وی دیکھنا ہی چھوڑ دیا، اخبار بھی کم پڑھتا ہوں. اتنی کنفیوژن پھیلاتے ہیں، اتنی کنفیوژن پھیلاتے ہیں جس کی کوئی حد ہی نہیں ہے. بھائی یہ ایشوز ہیں، اس پہ یہ رائے کا اختلاف ٹھیک ہے. اختلاف تو آدمی کا حق ہے، اور اختلاف رائے ہی سے چیزیں جو ہیں وہ واضح ہوتی ہیں، نکھر کے سامنے آتی ہیں. لیکن یہ کنفیوژن ہے، کہیں اسمبلی ٹوٹے گی نہیں ٹوٹے گی، وہ ڈالر کا کیا، ہمیں معلوم ہے، ہم معمولی طالب علم ہیں، ہمیں معلوم ہے کیا کرنا چاہیے. اور ایکسپرٹس کو ظاہر ہے ہم سے زیادہ معلوم ہے. اور چند ایکسپرٹس مل کے بیٹھیں اور قوت فیصلہ کرو. یہ 13 جماعتوں کی اپنی وہ 13 جماعتیں کیسے ملک چلا سکتے ہیں جی؟ زرداری صاحب کے اپنے مسائل ہیں، مولوی صاحب کے اپنے مسائل ہیں، چغزی کے اپنے مسائل ہیں، این پی والوں کے اپنے مسائل ہیں، نون لیگ کے اپنے پرابلمز ہیں، پیپلز پارٹی کے اپنے ہیں. اس طرح ان ایسے مشکل حالات میں ہمیشہ ایک طاقتور لیڈر کی ضرورت ہوتی ہے، آبویسلی مشورے کے ساتھ، جمہوری انداز میں، ادارے تعمیر کر کے. جو ہمیشہ خان صاحب سے میں کہتا ہوں، ہر پروگرام میں کہتا ہوں، جب ملتا ہوں کہتا ہوں، اصل چیز ادارے ہیں، ادارے. مصیبت یہ ہے کہ ایک ڈائریکشن لیس قوم ہے یہ، کوئی چیز واضح نہیں ہے. اکانومی بھی ٹھیک ہو سکتی ہے، آپ کے پاس وسائل ہیں، آپ کے پاس اگر آپ قانون بنانے کی ہمت رکھتے ہیں تو یہ روپے کی ارزانی رک سکتی ہے. آپ کو مدد بھی دنیا سے مل سکتی ہے، اس کے بہت سے طریقے ہیں. لیکن اب مشکل یہ، ہم کیا کنفیوژن کی اس دلدل سے نکلنا چاہتے ہیں، یا کہ ہمارا رویہ جو ہے یہ ہو گیا، ایک سیڈسٹ ایٹیچیوڈ پیدا ہو گیا کہ اپنے آپ کو اذیت ہی دیتے رہنا ہے.